सलाम सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनका मिलाद मनाते हैं और बरेलवी खासकर बहुत शौक से मनाते हैं, बल्कि वो ये कहते हैं कि जो मिलाद नहीं मनाता वो बंदा गुस्ताखे रसूल है, वो मुसलमान नहीं है, उसको काफिर तक ये लोग कहने पर आते हैं। और जब ये मिलाद मनाते हैं, जुलूस निकालते हैं, तो फिर वो कहते हैं कि जो नहीं मनाते हैं वो लोग जल रहे हैं और हम जलने वालों को जलाएंगे। इनके बाबों ने किताबों में मिलाद के बारे में क्या कहा है, इसको किस चीज से तशबीह दी है उन्होंने, इंजीनियर साहब ने खूब खोल कर इस चीज को बयान किया है। आइए सबसे पहले वो वीडियो देखते हैं, इसके बाद इस पर मजीद बात करेंगे। उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए वीडियो देखते हैं। मोई साहब का मिलाद मनाने को हिंदुओं के बाबे कन्हैया का जन्मदिन मनाने से तशबीह देना, क्या ये गुस्ताखी नहीं है? जबकि उनके अपने पीर मुर्शिद हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की ने उनकी किताब है फैसला हफ्त मसला में ना सिर्फ इसे सवाब का काम कहा है बल्कि मिलाद मनाने की बरक़ात भी लिखी हैं। और इसके आगे बात जो है ना वो अल मुहन्नद अल मुफन्नद, जिसको आप अल मुफन्नद अल मुफन्नद एक बाबा दूसरे बाबे पे, उसके भी सवाल नंबर 21 और 22 के जवाब में भी मिलाद शरीफ को अच्छा अमल करार दिया गया है। सर यही तो हम कहते हैं ना, दो नंबरी है ना लोगों की। पहली बात है, रशीद अहमद गंगोई ने फतावा रशीदिया में जो नबी इस्लाम के मिलाद मनाने को हिंदुओं के बाबे कन्हैया के जन्मदिन मनाने से तशबीह दी है, ये इंतहाई गुस्ताखी है और तौबा वाजिब है इसके ऊपर। और ये अल मुहन्नद अल मुफन्नद में जो 21 और 22 नंबर सवाल में ना बाकायदा उन्होंने, जब उलमा अरब ने कहा ना कि तुम ये कुछ बकवास करते हैं तुम्हारे बड़े बड़े बुजुर्ग जो हैं कि नबी इस्लाम के मिलाद मनाने, उस वक्त सूफियों की हुकूमत थी ना 1925 से पहले, वो सारे मिलाद मनाते थे। तो इन्होंने कहा माज़अल्लाह हम कैसे, बल्कि आप पढ़ें उसमें तो लग रहा है कि बरेलवियों से ज़्यादा वो मिलाद के हामी है। ठीक है जी, उन्होंने कहा माज़अल्लाह हम तो कहते हैं नबी इस्लाम के मिलाद के मौका पर आपकी बाल मुबारक, इवन आपके पेशाब मुबारक का जिक्र करना भी सवाब का बायस है। ये लिखा हुआ है उसमें अल मुहन्नद अल मुफन्नद में। फिर वो करते करते कहते हैं वो जो हमारे बाबा जी ने तशबीह दी है वो इसलिए दी है कि वो यहाँ पे बाद लोगों का अकीदा है कि वो मिलाद की महफिल के एंड पे खड़े होकर सलातो सलाम पढ़ते हैं और उनका ये अकीदा है कि नबी इस्लाम वहाँ पे तशरीफ ले आते हैं महफिल में। तो हमने इसको तशबीह दी थी उसके साथ कि वो हिंदुओं का भी अकीदा है कि उनका बाबा भी आ जाता है। ये उन्होंने फिर जस्टिफिकेशन दी, हालांकि ये भी इंतहाई गुस्ताखी है। उसका सबूत यह है कि इसके ऊपर जब अल मुहन्नद पे उलमा अरब ने तकरीज लगाई है ना कि बड़ी अच्छी किताब है, उस तकरीज में भी ना 2-3 उलमा ने बड़ी क्लास ली है इस बात पे। उन्होंने कहा आपकी किताब से हम एग्री करते हैं, लेकिन ये जो कुछ आपने कहा है ना ये इंतहाई गुस्ताखाना जुमला है, इससे तौबा करें, ये वाला जो कन्हैया के जन्मदिन वाला। और फिर उन्होंने लिखा कि आप ये जो क्याम का भी कह रहे हैं ना, उन्होंने कहा क्याम को भी आप गलत ना कहें, क्योंकि वो भी सूफी थे, वो कहते हैं हम क्याम के कायल हैं कि नबी इस्लाम दोनों जहां में कोनो मकाम में जो है वो जहां चाहे तशरीफ ला सकते हैं। ये भी लिखा हुआ है सारा अल मुहन्नद में, पढ़ो। जिन्हें को तकरीजा लवाइया जो उन्होंने बरेलवियां ले की थे संजय, हूं तुम कहते हो बरेलवी गुमराह ने। हम तो दोनों को नहीं करते, क्यों? क्योंकि नाम है वाबी, नाम है बाबी, मैं हूं मुस्लिम इल्मी किताबी। अच्छा, अल मुहन्नद अल मुफन्नद की पूरी जो डॉक्ट्राइन है वो ये है कि हम वाबी नहीं है और वाबी बड़े गुस्ताख होते हैं। इसमें मैंने लिखा है तो वाबी हैं जो मिलाद को नहीं मानते हैं, हम तो वाबी है ही नहीं है। ठीक है ना, मिलाद की सपोर्ट में लिखा है उन्होंने, सिर्फ क्याम का इख्तलाफ किया, वो भी उनके बड़े बाबों ने उनको कहा नहीं ये गलत बात कर रहे हैं। ये इंतहाई गुस्ताखी है। इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की तो इनके पीर है ना जी, अशरी थानवी, कासम नानोतवी और रशीद अहमद गंगोई के। फैसला मसला में तो उन्होंने सारे मसले इनके खिलाफ लिखे। और यही वजह है कि 1994 में जब मैंने पहली दफ़ा जाल हक पढ़ी ना मुफ्ती अहमद यार खान नईमी साहब की, तो वो हर जगह मुखालफीन यानी देवबंदियों के दलाइल से भी साबित करते थे अपने फिरके को, किताबों सुनने से नहीं उनके। तो मैं तहकीक से रुक गया, मैंने कहा देवबंदी बरेलवियों के पुराने बुजुर्ग तो एक जैसे ही थे, यानी बरेलवी नुमा ही थे। किताबों सुन्नत पढ़े बगैर मैंने तहकीक रोक दी। ये तो अल्लाह का फजल हुआ 2007-8 में जब कुरान पढ़ा, अहादीस की किताबें पढ़ी, तो पता चला कि नहीं दोनों ही गलत हैं। और इंसान को क्या होना चाहिए, नाम है वाबी, नाम है बाबी, मैं हूँ मुस्लिम इल्मी किताबी होना चाहिए। तो ये हम तो नहीं इसको ऑन करते जी, जो कुछ उन्होंने लिखा है। बरेलवी हजरात मिलाद शरीफ के मौके पर एक शेर पढ़ते हैं जो अपने 2 मरतबा दोहराया आगे। हाँ जी, और गुस्ताखी का फतवा भी लगाते हैं आप। निसार तेरी चहल पहल पर हज़ारों ईद रबीउल अव्वल,
سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے یعنی سوائے لال رومال والوں کے. ہیں. واقعی ٹھیک ہے یہ بات. اچھا ہاں جی پھر آگے کڑو. یہ کیا ٹھیک ہے گستاخی کا فتویٰ لگانا ہے؟ بہت غلط فتویٰ لگا رہے ہیں سر, اس طرح تو نہ لگائیں. اگر یہ آپ کہتے ہیں کہ یہ آپ جس طریقے پہ میلاد منا رہے ہیں اس طریقے پہ جو جھنڈیاں لگائے گا, جلوس نکالے گا, ماڈل بنائے گا, مردوں عورتوں کا اختلاط ہوگا اور گانوں کی طرز کے اوپر ڈھول ڈھمکے ہوں گے میلاد کے موقع پر, یہ نبی علیہ السلام سے محبت کا تقاضا ہے, تو ہم پھر ایک سٹیپ آگے جائیں گے. ہم آپ سے کہیں گے کہ اہل بیت کی محبت ایمان کا حصہ نہیں ہے. مسلم شریف کی حدیث ہے 240, علی سے محبت نہیں رکھے گا مگر مومن, علی سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق. اور ترمذی اور مسند احمد میں امام حسن و حسین کے لیے ہے کہ اللہ میں ان سے محبت کرتا ہوں تو بھی محبت کر, جو ان سے بغض رکھے تو بھی اس سے بغض رکھ. تو سر محرم میں میلاد کا جلوس نکالنے والے محرم میں 10 محرم کا جلوس کیوں نہیں نکالتے؟ چلو بغیر ماتم کے نکال لیں, ماتم سے اختلاف ہے نا. کبھی بریلویوں کا جلوس نکلا 10 محرم کا؟ تو پھر جس طرح یہ کہتے ہیں نا کہ سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں, پھر ہمیں چاہیے کہ ہم کہیں کہ سوائے ان یزیدیوں کے جہاں میں سب تو غم منا رہے ہیں. تو یہ کیا برداشت کر لیں گے ہمارے اس فتوے کو؟ وہ کہیں گے جی آپ نے ہمارا دل چیر لیا ہے, ہم ان چیزوں کو جائز نہیں سمجھتے ہیں, ایسے تو نہیں کیا جانا. تو سر آپ جو کچھ کر رہے ہیں ویسے بھی تو نہیں کیا جانا چاہیے. ٹھیک ہے نا جی. یہ علمی جواب, الزامی جواب, پھکی اینٹی وینم والا جواب ہے. کیوں؟ کیونکہ نام ہے وابی, نام ہے وابی, میں ہوں مسلم علمی کتاب بھی. یہ فتوے نہیں سر لگانے چاہیے دوسرے پہ. بچ جائے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ عیسائی لوگ اگر عیسیٰ علیہ السلام کا میلاد منائیں 25 دسمبر کو, تو ہم نبی علیہ السلام کا کیوں نہیں منا سکتے؟ اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو مشروع نہیں فرمایا اس طریقے سے. میلاد ہم منا رہے ہیں, صحیح مسلم 2750, فیہ ولدت و فیہ انزل علیہ, اس دن میں پیدا ہوا, اس دن مجھ پہ پہلی وحی نازل ہوئی. تو روزہ رکھیں پیر کا. ناظرین آپ نے سنا کہ انجینئر صاحب نے بتایا کہ یہ کس چیز کے ساتھ تشبیہ دیتے ہیں. یہ ہندوؤں کا ایک بھگوان ہے کشن کنہیا, یہ اس کے ساتھ تشبیہ دیتے ہیں جس طرح سے وہ ان کا مناتے ہیں. میلاد ایک قسم کا ان کا مناتے ہیں اور پھر وہ کہتے ہیں کہ وہ ان کا بھگوان جو ہے وہ وہاں پر آ جاتا ہے, ان کی یہ ساری جو وہ اپنی عبادت کرتے ہیں اس کو سنتا بھی ہے, اس میں خود شریک ہوتا ہے. اسی طرح سے جو میلاد بنانا ہے یہ اسی طرح سے اس چیز کو ان کے بزرگ نے ہی تشبیہ دی ہے کتاب میں, جس کتاب میں دی ہے انجینئر صاحب نے اس کا حوالہ بھی دیا ہے. پھر انہوں نے اس بات کو ہائی لائٹ کر کے بتایا کہ ان کے بابے گستاخیاں کتنی بڑی کرتے تھے, اور ان کا اپنا یہ حال ہے کہ ان گستاخیوں کو غلط جانتے ہوئے بھی ان کا دفاع بھی کرتے ہیں اور کسی نہ کسی طرح سے اس بات کو ثابت کرنے کی کوشش بھی کرتے رہتے ہیں تاکہ ان کے بزرگوں پر کوئی بات نہ آئے. خدا کا خوف نہیں ہے لوگوں کو کہ وہ تو اپنا وقت گزار کر چلے گئے ہیں, ان کی اعمال اب ختم ہو گئی. یہاں پر جو کچھ انہوں نے آگے بھیجا ہے وہ ان کے ساتھ کیا بیت رہی ہے یہ وہ جانتے ہیں یا پھر خدا جانتا ہے. لیکن اب یہ لوگ اس دنیا میں ان کو بچانے کے لیے, ان کی عزت کو بچانے کے لیے غلط دفاع کر رہے ہیں اور اللہ سے نہیں ڈر رہے ہیں. مقصد صرف یہ ہے کہ ہم جس قبیلے یا جس فرقے سے تعلق رکھتے ہیں ہم اس فرقے کی عزت کو بچائیں, چاہے ہم قرآن کو ہمیں غلط کرنا پڑے نعوذ باللہ, یا پھر ہمیں قرآن و حدیث یا کسی بھی چیز کو غلط بنانا پڑے کہ اس میں کوئی غلطی ہے, یا پھر ہمارے بابے کے پاس بھی کوئی نہ کوئی دلیل موجود تھی. اس طرح کی باتیں کر کے یہ کسی نہ کسی طرح سے اپنے بابوں کو جو غلط انہوں نے باتیں کی ہے ان کو صحیح ثابت کرتے ہیں. اپنے فرقے کو بچانے کے لیے اپنی عاقبت کو خراب کر رہے ہیں, اور اتنا بڑا انہوں نے رزق لیا ہوا ہے کہ اپنے اعمال کو ضائع کر رہے ہیں. یہ لوگ اپنے اعمال کو یہ ضائع کر کے یہ ان کا دفاع کرتے ہیں اور یہ نہیں سوچتے کہ ہم نے اپنا جواب دینا ہے. حق کی بات یہ لوگ نہیں کرتے, بس مقصد یہ ہے کہ ہم نے اپنے فرقے کو بچانا ہے جس سے ہمارا تعلق ہے, یہ ہماری عزت کا سوال ہے. عزت جو ہے وہ اللہ پاک دینے والا ہے, اللہ پاک ان کو ہدایت عطا فرمائے. عزت اسی کی ہوگی دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی جو اللہ اور اللہ کے رسول کے نام کو بلند کرے گا اور قرآن و حدیث کے مطابق چلے گا. اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, آمین. چینل کو پلیز سبسکرائب کریں, ویڈیو کو شیئر کریں, لائک کریں, کمنٹس باکس میں جا کر اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے. السلام علیکم.